यार इस वक्त ये जो ठनी हुई है ईरान और अमेरिका में, आपको क्या लगता है ये डेडलॉक जो है ये बरकरार रहेगा या बर्फ पिघलेगी कहीं ना कहीं इस बार? जी बिल्कुल, एक बड़ी मुश्किल सूरत हाल है। और अगर बर्फ पिघलती भी है किसी तरह, एक मुज़ाकरात तो खैर चल रहे हैं, इस वक्त फाइट टॉक हो रहा है। और दो पहलू हैं मुज़ाकरात के, एक अमेरिका और ईरान के बीच जो पाकिस्तान और कतर और दूसरे इंटरमीडियरी के थ्रू हैं, और दूसरे इस वक्त ईरान और ओमान के दरमियान, जो सिर्फ उसके लिए हैं कि ये अपना हुर्मुज़ पे कोई रास्ता निकाला जाए कि वहाँ पे जो शिपिंग में जो मैरीटाइम ट्रैफिक है वो दोबारा से बहाल हो। तो उसमें जो उम्मीद है वो जो ओमान वाले मुज़ाकरात, उसमें थोड़ी सी ज़्यादा है कि उसमें कोई रास्ता कम से कम कोई आर्जी तौर पे निकले कि जो है शिपिंग ट्रैफिक जो है ये मैरीटाइम ट्रैफिक बहाल हो। जो अमेरिका की इस वक्त ज़ाहिर थ्रेट्स जिनका आपने जिक्र किया, वो तो खैर प्रेसिडेंट ट्रंप बहुत बाहर, शायद कोई 40-50 बार से भी ज़्यादा दे चुके हैं, लेकिन मैं समझता हूँ कि अमेरिका के पास कोई अच्छी ऑप्शंस नहीं है, क्योंकि अगर वो दोबारा से कोई मैसिव अटैक्स ईरान पे करते हैं तो ईरान भी रिटेलिएट कर सकता है। वो गल्फ कंट्रीज पे ज़्यादा करते हैं और गल्फ कंट्रीज में भी सिचुएशन काफ़ी फ्रेजिल है, क्योंकि अगर वो जिस तरह अगर ईरान में वो बड़े पावर स्टेशन या बड़े ब्रिजेस या बड़े डिसैलिनेशन प्लांट्स तबाह करते हैं तो ईरान जो है ना इन टर्न वो फिर गल्फ कंट्रीज में करेगा और वहाँ पे तो बहुत ही ज़्यादा मुश्किल हो जाएगी। तो इसीलिए ट्रंप उसको अवॉइड करने की कोशिश करें। फिर देखिए अमेरिका के अंदर क्या हो रहा है इस वक्त। अमेरिका के अंदर जो है ना ट्रंप की अब वो वक्त आ गया है कि ट्रंप की जो हार्ड कोर सपोर्ट है, जो इससे पहले लगता था कि फॉल्टर नहीं हो रही, वो बावजूद सब चीज़ों के वो बड़ी बरकरार थी, लेकिन अब उसमें दरारें आना शुरू हो गई हैं इस वक्त। और बहुत सी जो मिड टर्म्स की जो रेसेस इस वक्त चल रही थी, बेशक वो हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव्स के लिए थी या सेनेट के लिए, उसमें एकदम डेमोक्रेट्स जो हैं वो बहुत ज़्यादा बेहतर उनके सर्वेज में आना शुरू हो गए हैं, उनकी इस वक्त ओपिनियन पोल्स में नंबर्स। तो उस वजह से अब ट्रंप पे प्रेशर बढ़ रहा है। दूसरी तरफ ईरान के अंदर क्या हो रहा है कि वहाँ पे देखें इस वक्त, जिस तरह मैं पहले भी कहता रहा हूँ, वहाँ पे हार्ड लाइनर्स डोमिनेट कर रहे हैं, खुसूसन जो IRGC है, जो पासदारान इंकलाब है, तो उनके जो हार्ड लाइनर्स हैं वो इस वक्त पूरे सिस्टम पे छाए हुए हैं। तो उस वजह से, और वो लचक दिखाने पे कोई इतने ज्यादा तैयार नहीं है। अच्छा। ना ही अपने हुर्मुज़ पे, और अगर अपने हुर्मुज़ पे कोई मामला आता है हो भी जाते हैं मिसाल के तौर पे आर्जी तौर पे, तो आगे न्यूक्लियर इश्यूज पे वो कोई इतनी ज्यादा लचक नहीं दिखाएंगे। अच्छा जौहर साहब, मैं इसी तरफ आ रही थी इस सारे मामले को देखते हुए, जिस तरह से सदर ट्रंप बार बार कह रहे हैं, बयान उनके आ रहे हैं, और अभी उन्होंने कहा कि स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज़ जो है वो कल तक मुकम्मल तौर पर खुल जाएगी। ईरान का जो मौक़िफ़ है वो भी हमारे सामने है, जो आपने कहा कि हार्ड लाइनर्स जो है वो डटे हुए हैं इस बात पर कि ईरान अपनी मर्जी से जो भी डिसाइड करेगा। और आपको लगता है कि जिस तरीके से प्रेशराइज करके या धमका कर, जो कि हम फरवरी से देख रहे हैं कि अमेरिकी सदर इसी तरह से पहले बात करते हैं, फिर धमकियाँ देते हैं और फिर उसके बाद करते वही हैं जो उन्होंने सोचा होता है करने के लिए, तो धमकियों से ईरान को मुज़ाकरात की मेज़ पर वो लेकर आ सकते हैं, जो अभी तक तो हमने देखा कि मुमकिन नहीं हो पाया। जी बिल्कुल, देखें धमकियों से जाहिर है कि उसका कोई जो है ना डिमिनिशिंग रिटर्न्स हैं, वहाँ पे उनका असर जो है वो पहले से भी कम होता जा रहा है। और फिर देखिए मुज़ाकरात होते भी हैं, मुज़ाकरात की तरफ वापस आते भी हैं, तो जो असल इश्यूज हैं, जिस मैंने कहा कि आपने हुर्मुज़ पे चलें, कोई आर्जी रास्ता निकल भी आता है तो कोई मुस्तकिलन ईरान जो है आपने हुर्मुज़ पे जो है उसका कंट्रोल जिसको वो समझते हैं उनका है, उसको वो छोड़ने के लिए तैयार नहीं है। ईरान के अंदर जो जिस तरह मैं पहले भी कहता रहा हूँ कि वहाँ पे राय आमा ये बन गई है कि अपना हुर्मुज़ तो हमारा है। उन्होंने तो लॉज पास कर दिए हैं पार्लियामेंट में, उन्होंने तो एक वो पर्शियन गल्फ स्टेट अथॉरिटी बना दी है, तो वहाँ पे। और दूसरा जो न्यूक्लियर इशू है, अभी तो उस पर बात ही नहीं हो रही फिलहाल, तो अपना हुर्मुज़ पे हो रही है, लेकिन जो उस पर बात होगी तो उस पर भी ईरान में कोई लचक जो है ना इस वक्त ईरान में जिस तरह हार्ड लाइनर्स डोमिनेट कर रहे हैं, तो वो लचक दिखाने को तैयार नहीं है और नहीं होंगे। तो इसलिए मैं समझता हूँ कि इस चीज का बहुत खतरा बढ़ रहा है कि ये एक फ्रोजन कॉन्फ्लिक्ट जो है वो बनने जा रहा है, और ये जो है ना एक इंस्टेबिलिटी जो सी है ये इसी तरह ये चलती रहेगी इंटरमिटेंटली, इसी तरह जो है आपस में जो है ना कभी क्या ये अमेरिका का हदफ भी हो सकता है कि ये इसी तरह से चलती रहे ताकि जो है एशिया की जो तरक्की है उसको किसी तरह से डेंट पहुंचाया जा सके, और जो है तमाम कौमें जो हैं इस एक जो है हैंगिंग पोजीशन में आ जाएं जिसमें उनकी मईशत जो है उसका पहिया ना चल सके? जी मैं समझता हूँ ऐसा नहीं है, इसलिए कि इसका सबसे नुकसान जो है
دیکھیں سیاسی طور پہ تو وہ پریزیڈنٹ ٹرمپ کو ہو سکتا ہے، کیونکہ دیکھیں اگر وہ مڈ ٹرمز جو ہے اب مڈ ٹرمز میں پہلے تو چلیں 6-7 مہینے تھے، ابھی تو جو ہے نا اس میں 100 دن سے بھی کم رہ گئے ہیں، 3 مہینے کے قریب ہیں، تو اس میں اور ان کے نمبرز بہت زیادہ خراب آنا شروع ہو گئے اس وقت ریپبلکنز کے. اگر وہ مڈ ٹرمز ہار جاتے ہیں، جو دونوں ان کی میجورٹیز ہیں، ہاؤس میں بھی ہے سینٹ میں بھی ہے بڑے، لیکن وہ بڑی معمولی سی اکثریت ہے ان کے پاس، اگر وہ اس کو لوز کر جاتے ہیں تو ان کی پوزیشن جو سی ہے وہ تو ایک لیم ڈک پریزیڈنٹ بن جائیں گے. اس کے بعد ان کے آخری 2 سال ہوں گے، آگے وہ تیسری ٹرم تو ہو نہیں سکتی، تو پھر تو ان کی پاور بیس بالکل جو ہے نا کم ہو جائے گی. اور ٹرمپ اس طرح بالکل بھی نہیں چاہیں گے، ریپبلکن پارٹی نہیں چاہے گی، تو میں نہیں سمجھتا کہ اس وقت یہ ان کے مفاد میں ہے کہ اس کو جاری رکھیں اسی طرح. جوہر صاحب یہ جو ابھی بیانات جو دے رہے ہیں، یہ جو ڈونلڈ ٹرمپ کا آپ نے ذکر کیا ہے، پہلے یہ بیان دے چکے تھے ایران کے حوالے سے. ہم شروع سے ہی جانتے تھے جب یہ اقتدار میں نہیں بھی تھے تو ایران کے حوالے سے ان کا یہی موقف تھا. آپ کو کیا لگتا ہے کہ یہ اپنے جو دوسرا دور ہے اس 4 سالہ دور میں انہوں نے دوسرے سال میں یہ ساری کارروائی کیوں شروع کی؟ یہ جانتے تھے انہوں نے مڈ ٹرم الیکشن سے گزرنا ہے اور مڈ ٹرم الیکشن کے بعد ان کو مشکلات اور لیم ڈک پریزیڈنٹ ہونے کا بھی جو ہے نا وہ اس ایکسپیرینس سے بھی گزرنا پڑ سکتا ہے. بالکل. تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ دوسرے سال میں اس ساری چیز کو شروع کر دینا، اس کی کیا وجہ ہو سکتی ہے؟ جی بالکل اہم نقطہ ہے. میں نے دیکھیں یہ جب پریزیڈنٹ ٹرمپ نے الیکشن جیتا تھا دوسری بار، تو میں نے اس وقت یہ پریڈکٹ کیا تھا، میں نے کہا تھا کہ اس بار پریزیڈنٹ ٹرمپ اسرائیل کے لیے اتنے زیادہ جائیں گے حد تک کہ جہاں تک کوئی پچھلا امریکن پریزیڈنٹ نہیں گیا، اور بالکل ویسے ہی ہوا. اس کی وجہ یہ تھی کہ وہ کرتے تھے، یعنی کہ وہ اسرائیل نے ان کو جو ہے نا یہ پچھلا جو الیکشن تھا اس میں اسرائیل نے ان کو الیکشن جیتنے میں مدد دی تھی نیتن یاہو نے. اور وہ کیسے دی تھی؟ مدد ایسے دی تھی کہ وہ معاہدہ ایک جو ہے نا بائیڈن کرنا چاہتے تھے اسرائیل کے ساتھ، وہ کم از کم سیز فائر ایک کروانا چاہتے تھے غزہ میں، اور وہ اس میں کافی سارے مذاکرات کے بعد نا ایک جو ہے نا ڈھانچہ، ایک اسکیلیٹل سمجھنے ایک فریم ورک طے پا گیا تھا، لیکن وہ اس کو جان کے ڈیلے کر رہے تھے تاکہ اس کا کریڈٹ کسی طرح بھی بائیڈن کو نہ ملے، اور الیکشن تک جو ہے نا مسلمان جو مسلم امریکنز ہیں، جو ینگ امریکنز ہیں، جو عرب امریکنز ہیں، وہ ناراض ہو جائیں ٹرمپ سے. اور وہی ہوا، اور ان سٹیٹس میں، اور وہ خاص وہ نظر آ رہا تھا وہاں پہ خاص طور پہ الیکشن کے ریزلٹس میں کہ وہ کس طرح سے اس فیکٹر نے ٹرمپ کو فائدہ پہنچایا. تو وہ کرتے تھے اسرائیل کو بگ ٹائم. تو اس لیے اور کیونکہ اسرائیل کے ساتھ ان کی جس طرح کی ان کی ایک رپو ہے اسرائیل کے ساتھ، جس طرح کے تعلقات نیتن یاہو کے ساتھ، اور یہ تو پھر دیکھیں 1980 کی دہائی سے پریزیڈنٹ ٹرمپ کی کوشش تھی کہ جو جوئش لابی ہے اس کے ساتھ ایک جو ہے نا اپنا تعلق بنائے اور پاپولر ہوں اس میں. تو وہ اس وجہ سے میں سمجھتا تھا کہ وہ بہت زیادہ اس پر، اور ان گئے بھی ایک بار نہیں 2 بار اسرائیل کے کہنے پہ جنگ بھی کی. لیکن اب یہ سچویشن ہو گئی ہے کہ اسرائیل جو ہے، اسرائیل امریکہ کے اندر ان پاپولر ہوتا جا رہا ہے، تاریخ میں پہلی بار شاید. اور اسرائیل کی لابی بھی اتنی افیکٹو نہیں رہ گئی جتنی وہ پہلے ہوتی تھی. ابھی بھی ظاہر ہے کہ یہ نہیں کہ ختم ہو گئی ہے، ابھی بھی بہت پاور ہے ان کی، لیکن پہلے کے مقابلے میں وہ کم افیکٹو ہو گئے ہیں. تو اب وہ جو ہے نا ابھی اس وقت جو سچویشن ہے اس میں اب ٹرمپ تھوڑا سا اپنا لایا عمل اب اسرائیل سے تھوڑا سا مختلف بھی وہ کرنا چاہتے ہیں. بٹ مسئلہ یہ ہو گیا کہ اب ایران جو ہے نا اس طرف نہیں آ رہا. اب ان کو تو سوٹ کرتا ہے کہ ایک معاہدہ جو ہے جس طرح انہوں نے کیا تھا، جس معاہدے میں بہت زیادہ کنسیشنز دے دی تھی ایران کو، یہ جو اسلام آباد ایکارڈ تھا یا اسلام آباد فریم ورک آف پیس جو تھا. لیکن اب ایران میں جو ہارڈ لائنرز ہیں وہ اس سے بھی آگے جو ہے نا چاہتے ہیں چیزوں کو، وہ چاہتے ہیں کہ وہ ساری چیزیں جو اس میں ملی ہیں وہ بھی رہیں، اور ساتھ ہی ساتھ اپنے ہرمز پہ ان کا ایک جو ہے نا تسلط رہے. بالکل. تو وہ اب ذرا مشکل ہے امریکہ کے لیے اس کو ماننا. ورنہ ٹرمپ نے جو ہے اس معاہدے میں تو بہت ساری کنسیشنز بھی دے دی ہیں اور اسرائیل کی مرضی کے خلاف دے دی ہیں، کیونکہ اب آ کے ان کو یہ جو ہے نا اس چیز کا احساس ہو گیا ٹرمپ کو کہ ایک تو اسرائیل کی لابی اتنی پاورفل نہیں رہی امریکہ میں، اور دوسرا یہ کہ وہ جو ہے نا اس وقت ان کا مفاد اور اسرائیل کا مفاد اکٹھا نہیں ہے. بٹ اب وہ میں سمجھتا ہوں کہ اس کرائسس میں اس وقت ٹرمپ جو ہے وہ خاصی حد تک بڑے سٹک ہیں اس کرائسس میں، اور ان کو کوئی وے آؤٹ اس طرح سے نہیں مل رہا جس طرح وہ چاہ رہے ہیں، اور اسی لیے وہ اس طرح کے بیانات دیتے ہوئے ہمیں دکھائی دے رہے ہیں. بہت شکریہ. جی بالکل، اس لیے آپ کو کنفیوژن بھی نظر آتا ہے، کنفیوژن کے شکار ہیں. بہت شکریہ. جوہر سلیم صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. جو ٹرمپ کا اصرار ہے، ایران کا انکار ہے، یہ ساری سچویشن ہے، اس پر ہم بات کر رہے تھے.